नवाज साहब, बिफोर आई आस्क यू द फर्स्ट क्वेश्चन, हमाद अजहर साहब ने आपके हवाले से, आपकी हुकूमत के हवाले से कुछ कहा है आज फ्लोर ऑफ द हाउस पे। उन्होंने कहा आप लोगों ने जो LNG लगाए थे उसका रेंट बहुत ज़्यादा, कोई 8 करोड़ यौमिया यानी कि हर रोज़ देना पड़ रहा है वो कहते हैं, और अब हम जो लगा रहे हैं उसका कोई रेंट ही नहीं देंगे। ये सुन लें, इसी के हवाले से पहला सवाल। जो मुस्लिम लीग नून ने टर्मिनल्स लगाए वो टेक और पे बेसिस पे लगाए, जहां पे हमें हुकूमत को फी टर्मिनल, 2 टर्मिनल्स हैं, 4 करोड़ पे यौमिया उनको किराया देना पड़ता है, यानी 8 करोड़ रुपया यौमिया एक दिन का किराया देना पड़ता है उन LNG टर्मिनल्स को। और उनकी जो कॉन्ट्रैक्टेड कैपेसिटी है वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं। जो हम टर्मिनल्स लगाने जा रहे हैं जिसका एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट भी है, 2 कंपनीज हैं, मित्सुबिशी जापान की कंपनी है और एक दूसरा लोकल कंसोर्शियम है कतर गैस के साथ मिलकर वो लगा रहे हैं, उसके अंदर कोई किराया शामिल नहीं होएगा। तो 8 करोड़ यौमिया 2 टर्मिनल्स का जो बकौल उनके आपके दौर में लगे, इतने महंगे टर्मिनल्स क्यों लगाए गए शायद खकान नवाज साहब? ये पर्चा दर्ज कर देना, जिस आदमी को अपनी वजारत का ही ना पता हो, मैं क्या कह सकता हूं उसके बारे में। ये कोई हमारे रिश्तेदार तो नहीं है जो आके टर्मिनल लगाते हैं। हुकूमत एक पैसा भी नहीं देती है, सीधी बात जो है। 2 टर्मिनल्स लगे हैं, हमने गारंटी किया कि इतनी इसमें से थ्रूपुट होगी। जो IPP मोड होता है, पाकिस्तान में कोई 15,000 मेगावाट की IPP लगी हुई है। जब आप बिजली लेते हैं तो पे करते हैं, जब बिजली नहीं लेते तो उनकी कैपेसिटी चार्ज पे करते हैं। ये भी उसी मोड पे हैं, लेकिन हुकूमत का एक पैसा भी ना बजट से जाता है ना हुकूमत की जेब से जाता है। ये उनको पता नहीं है। बदकिस्मती से इस हुकूमत का मसला ये है कि जो वजीर है वो 2-3 वजारतें में नाकाम होकर यहाँ पर पहुँचा हुआ है और दूसरी वजारत के बारे में बहुत बेहतर जानता है। जैसे अली मोहम्मद साहब का आपने देखा है कि उनको तो वजीर ख़जाना होना चाहिए, उनको रखा हुआ पार्लियामेंट्री अफेयर्स में। तो हमाद अजहर साहब वकील हैं, इनको होना चाहिए लॉ मिनिस्टर, ये हैं पेट्रोलियम में। ना सिर की समझ है ना पैर की समझ है, उल्टी सीधी बातें करते रहते हैं। तो मैं सिर्फ उनसे ये पूछूंगा कि हमें ये बता दें कि जो 3 वक्त आप ये देंगे हमें गैस, तो ये कौन से वक्त है? हम कब नाश्ता किया करें, कब खाना दिन का खाया करें और कब रात का खाना खाया करें, ये मैं बता दें। तो मैं बाकी जिसको कोई तकलीफ है मेरे बारे में, मैं उनसे कहता हूँ मेरे खिलाफ पर्चा दर्ज करा दें। नैब मौजूद है, नैब बहुत से पर्चे मेरे खिलाफ कोशिश कर चुकी है। सही। अच्छा, मुझे पता है कि आपको पर्चों से डर नहीं लगता, बल्कि यू आर वन ऑफ आई थिंक दी ओनली पॉलिटिशियन जिसने कहा कि मैंने प्री रेस्ट बेल करानी नहीं है, नैब ने मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज, और बहुत देर आपने वो अप्लाई भी नहीं किया बेल के लिए। तो हर किसी में तो ये गट्स नहीं होते। 2 दिन 3 दिन कोई बंदा अंदर रहता है, उसके बाद कहते हैं कि सॉफ्टवेयर अपडेट भी हो जाता है और उसके बाद वो सेट भी हो जाता है। लेकिन आपने कहा कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरा सवाल आपसे फिर ये है कि हमाद अजहर साहब जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो टर्म्स एंड कंडीशंस पे ये LNG टर्मिनल लगे थे उसकी वजह से 8 करोड़ यौमिया हमें देना पड़ा। आप कह रहे हैं हुकूमत के कोई पैसे नहीं लगते, वो कह रहे हैं हुकूमत को 8 करोड़ रोज़ाना रेंट देना पड़ता है। तो क्या ये टर्म्स एंड कंडीशंस सही थी? बता देना कौन टर्मिनल्स आपके दौरे हुकूमत में लगे? मेरे भाई बता देना कौन सी हुकूमत देती है? सूबाई देती है, कौमी देती है, बजट में पैसा रखा हुआ है। ये उल्टी सीधी बातें मत किया करें। आदमी वजीर हो, समझ आनी चाहिए। 3 साल में टर्मिनल लगा है। 4 लोग यहाँ टर्मिनल लगा रहे थे जिन्हें मर्चेंट टर्मिनल कहते हैं। जब हमने हुकूमत छोड़ी है, हमेशा हुकूमत अपनी ज़रूरियात के लिए लगाती है। फिर वो इंसेंटिवाइज, जब लोग देखते हैं कि एक मार्केट डेवलप हो गई है तो लोग आके जिन्हें मर्चेंट टर्मिनल्स कहते हैं, यानी वो हुकूमत से गारंटी नहीं लेते, वो खुद LNG टर्मिनल लगाते हैं, LNG लाते हैं और मार्केट में जाके बेचते हैं। ये मार्केट मैकेनिज्म हमने बना दिया था। 4 कंपनियां यहाँ टर्मिनल लगा रही थीं, 2 भाग गई हैं क्योंकि उनसे बुज़रा पैसे मांगते हैं, और 2 मौजूद हैं, वो भी 3 साल में टर्मिनल लगा नहीं सकी। तो ये कैफियत, अभी तक कोई टर्मिनल शुरू नहीं हुआ। 2 टर्मिनल हैं, वो चल रहे हैं। उनकी जब लगते हैं उनसे एग्रीमेंट होता है, उनसे जिसके तहत आप उनको योमिया इतने पैसे देते हैं या साल के इतने पैसे देते हैं। वो तकरीबन जो टर्मिनल है $90 मिलियन साल का इनके चार्जेस होते हैं, $90 मिलियन ईच। और जो इनसे थ्रूपुट जाती है वो तकरीबन कोई $5 अरब के करीब जाती है। तो ये बड़ा एक माइनर पार्ट होता है जो LNG की कीमत होती है। और दुनिया में
ہمارے سستے ترین ٹرمینل، لیکن پاکستان سے سستا ٹرمینل دنیا میں کسی کا نہیں ہے، اچھا، اور جو پاکستان کی اچھا، جو یوزیج ہے وہ بھی دنیا میں ہائیسٹ ہے. تو کوئی فکر کی بات نہیں ہے. یہ 8 کروڑ آپ کو بڑی رقم لگتی ہے، پیٹرولیم میں 8 کروڑ کوئی بڑی رقم نہیں ہوتی، اور یہ سستی ترین ایل این جی مہیا کر رہی ہے پاکستان کے کنزیومرز کو. اگر ان کو وہ جو کہہ رہے ہیں کہ اب کچھ ہمارے کرنا دور میں ہوتا جو لگے تو گا، آج اس جی میں نے کہا وہ ان کے دور اب میں جو کچھ کہہ نہیں رہے ہیں لگے کہ گا، ہمارے وہ دور آپ میں جو یقین کر لگے لیں. گا، وہ کہہ رہے ہیں کہ لگ رہا ہے اور اس میں ہمیں یومیہ کوئی رینٹ نہیں پے کرنا پڑے گا. یہ بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ اور اگر وہ یہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یہ بات درست نہیں رہے گی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سستے ترین ٹرمینلز لگے ہیں پاکستان میں پوری دنیا میرے میں آپ بھائی کے دور میں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دور میں تو کامیاب نہیں مفت. ہو سکتے. جی دیکھیں مفت نہیں لگتا، یہ ایک بڑی خام خیالی ہے. جو مرچنٹ ٹرمینل ہوتا ہے وہ کنزیومر سے خود قیمت لے لیتا ہے. ابھی بھی کنزیومر ہی پے کر رہا ہے، حکومت کوئی ایک پیسہ نہیں دے رہی. حکومت نے صرف گارنٹیز دیں، کیونکہ ہم سے پہلے 16 سال میں کوئی ایل این جی پاکستان میں نہیں آ سکی تھی. پاکستان کی انرجی کا واحد حل ایل این جی تھا. اگر اس حکومت میں یہ پیسے کھانے نہ لوگوں سے مانگتے تو آج 4 ٹرمینل ملک میں لگ چکے ہوتے، اور آپ کو کبھی بھی یہ ناشتے اور یہ کھانے کی شارٹیج نہ ہوتی. ہم سرپلس گیس چھوڑ کر گئے تھے ملک میں. 2018 میں سرپلس گیس تھی سردیوں میں ملک کے اندر. یہ حقائق ہیں. تو یہ لمبے چوڑے نمبر رکھ دینا جی 8 کروڑ یومیہ ہے. 8 کروڑ یومیہ جو ان سے پہلے وزیر تھے جو پیٹرولیم کے ندیم بابر صاحب، ان کا ایک آئی پی پی جو ہے وہ بھی 8 کروڑ یومیہ لیتا تھا، اور وہ سال میں آدھا وقت چلتا نہیں تھا. تو یہ اس قسم کی باتیں کر کے لوگوں کو گمراہ مت کریں. واحد صاحب مجھے بتائیے گا، آپ نے کہا کہ آپ جب حکومت چھوڑ کے گئے تو پھر سرپلس تھی گیس پاکستان میں. کتنی سرپلس تھی؟ پہلا سوال. دوسرا میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ابھی اگر وہ سرپلس اس حساب سے ہوتا کہ لانگ ٹرم پلاننگ کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ آپ 3 سال وزیر توانائی رہے ہیں پچھلے دور میں میاں نواز شریف صاحب کے، اس کے بعد پھر آپ وزیر اعظم بھی بنے، تو لانگ ٹرم پلاننگ اگر تب بھی درست ہوتی تو آج کا وزیر توانائی ہمیں کیوں کہتا کہ آپ کو 3 ٹائم گیس ملے گی کھانا پکانے کے لیے، ناشتہ، دوپہر کا کھانا اور رات کا کھانا. Where was the long term planning when you were the energy minister? شاہد ککان. واحد صاحب جی لانگ ٹرم پلاننگ یہی تھی نا. یہ تو وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے ملک کو ایل این جی کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے ان کی تقریریں سنی ہوئی ہیں. اس ملک کے پیٹرولیم منسٹر، انرجی منسٹر، ہمارے ایک بہت سابقہ فیلڈ مارشل صاحب کے بیٹے ہیں، وہ اپنے آپ کو فیلڈ مارشل ہی سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ تو بڑا ظلم کر دیا، ملک کے ساتھ ایل این جی لے لیے، ایل این جی لگا دیے، کوئی ضرورت ہی نہیں تھی. آج سمجھ آئیے کہ ایل این جی بغیر ملک نہیں چلے گا. تو ہم نے 2 ٹرمینلز لگا دیے، ان کے اندر 1200 کی کیپیسٹی ہے. آج مسئلہ یہ ہے کہ یہ 900 لے رہے ہیں، ان سے خریدی ہی نہیں گئی. اور اب جو خریدی ہے اس میں صرف نومبر کے مہینے میں 25 ارب روپے کا نقصان کر دیا ملک کا. جو ہمارے زمانے کے کارگو آج $30 ملین کا ایک شپ آ رہا ہے، یہ $100 ملین کا خرید رہے ہیں. یہ ساری حقیقت ہے. تو 4 ٹرمینل اس ملک میں لگ رہے تھے، ان کو پورٹ قاسم پہ سپیس ایلوکیٹ ہو گئی تھی. یہاں یہ حکومت آئی ہے، آج 3 سال سے کوئی ٹرمینل نہیں لگ سکا. ہم نے جب پاکستان میں کوئی ٹرمینل نہیں تھا، جس دن حکومت آئی اس کے 20 مہینے کے اندر پوری ٹرمینل لگا کر، سپلائی چین لگا کر، پائپ لائنز ڈال کر، پورا سسٹم بنا کر کنزیومر کو گیس ایل این جی بیس گیس دے دی تھی. تو جب کام کرنے کی نیت ہو تو کام ہو جاتا ہے. آج ایک حکومت ہے جو 3 سال سے 3.5 سال سے باتیں کر رہی ہے، اور رزلٹ یہ ہے کہ آج آپ کو بتا رہے ہیں کہ ناشتے میں آپ کو دے دیں گے. تو میرا سوال پھر یہ ہے کہ وہ بتا دیں کہ ناشتے کا وقت کیا ہے، دوپہر کے کھانے کا وقت کیا ہے، اور رات کے کھانے کا وقت کیا ہے، تاکہ ہم اس کے مطابق اپنی زندگی کو ایڈجسٹ کر لیں.